खलील गोट फार्म पे माशाल्लाह से एक न्यू लाट आ चुका है कुर्बानी सीजन 2023 के लिए। कमांडो और शेर नस्ल के बकरे हैं। अगर आप दोस्तों ने कुर्बानी बकरा ईद 2027 का सीजन लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो भी आप दोस्तों के लिए आज बड़ी अहम है और लाट भी आप दोस्तों के लिए बड़ी अहम है। आज जुम्मे मुबारक के दिन मेरे पर अभी मेरी ऑफर है। आज 10,000 रुपये इंशाल्लाह बच्चे का रेट सस्ता होगा और इंशाल्लाह से वीडियो देख के आपको मजा आने वाला है। सिर्फ 20 बकरों की लाट है। आपसे जो मैं कीमत लूंगा ना 20 बकरों की, जब आप दोस्त इनके ऊपर अच्छी खासी मेहनत करेंगे ना तो सिर्फ आपके 4 बकरे सेल होंगे। बाकी जो 15 से 16 बकरे ना वो इंशाल्लाह से आपके फ्री होंगे। माशाल्लाह जो इनकी बकरों की उम्र है 6 माह से लेकर 8 महीने के अंदर है। और ये कमांडो शेर नस्ल वाले ऐसे बकरे हैं, आप इनको सार्दी इलाके में पालें, आप भाई मेरे इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें। ये हर जगह पे माशाल्लाह पलने वाली ब्रीड है और बाकी वैक्सीन भी हो चुकी है। आप दूसरों को वैक्सीन वगैरह भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आज मेरे पर भी 31 तारीख है और 7वां महीना साल 2026। ये मेरी पहली वीडियो है कमांडो और शेर नस्ल के बकरों की। काफी सारे दोस्त मुझे कमेंट और मैसेज कर रहे थे खलील भाई आपको या मैं कुर्बानी 27 के लिए कोई सस्ती भी लाट हो और लाट के अंदर बकरे भी माशाल्लाह से भाई मेरे कम हो। आप हर जगह के फार्मों का पहले रेट चेक कर लें, मंडियों का पहले रेट चेक करें। आज जो मैं आप दोस्तों को कीमत देने जा रहा हूँ ना, अगर इस तरह की कीमत देंगे और इस तरह के बच्चे देंगे तो ये सारे का सारा माल आपको मैंने फ्री देना है। अगर आप दोस्त ये लाट परचेजिंग करना चाहते हैं, रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा नंबर होगा और एक मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। इसके अंदर आपको बचत कितनी है और इसके अंदर आपका खर्चा कितना आएगा ये पूरी आप दोस्तों तक इंशाल्लाह पूरी डिटेल के साथ वीडियो की और इंशाल्लाह वीडियो देख के आप दोस्तों को। और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने भाई कैमरे की वीडियो और ये है माशाल्लाह भाई मेरे कुल टोटल 20 अदद बकरों की लाट है। सबसे पहले माशाल्लाह आप इनकी बकरों की क्वालिटी आप चेक करें और दूसरे नंबर पे नस्ल। और आज जो है ना मैंने 100 बकरे की लाट में से मैंने भाई मेरे सिर्फ 20 बकरे छांटी किए। एक तो जो डबल हड्डी वाले हैं और दूसरे नंबर पे जब आप इसके ऊपर मेहनत करेंगे ना तो आप खलील भाई को दुआएं देंगे कि खलील भाई ने बकरे हमें अच्छे दिए थे। और जब आप मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत जाया भाई मेरे नहीं होगी। अगर आप 20 बकरे इसके अंदर नहीं ले सकते, अगर आपको इसके अंदर बकरे 5 चाहिए, अगर इसके अंदर आपको बकरे 10 चाहिए, अगर आपको इसके अंदर बकरे 15 चाहिए तो आप खलील भाई के साथ राब्ता करके तो 10 से 15 बकरे भी, 5 बकरे भी, 2 बकरे भी, 1 बकरा भी आपको भाई मेरे मिल जाएगा। और बकरों की जो उम्र है माशाल्लाह से 6 महीने से लेकर और 8 महीने वाले ये सारे बकरे हैं। आप जो छोटे बच्चे लेते हैं ना 3 महीने वाला, 4 महीने वाला, वो ना लिया करें। आप जितना बड़ा जानवर लेंगे उसके अंदर उतना ही फायदा आपको ज्यादा होगा। क्योंकि छोटा जो बच्चा लेते हैं ना 15-16 वाला वो तो एक तो दूध पीता होता है लेकिन उसको संभालना मुश्किल होता है। बड़ा बकरा होगा उसकी केयर कम होगी और इसके अंदर भाई मेरे फायदा ज्यादा होगा। और एक बकरे का जो जिंदा लाइव वजन है माशाल्लाह से 25 किलो से लेकर 30 किलो है। एक बकरे का जिंदा वजन है। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाट चाहिए इनका रेट ना कोई मेरे पर अभी 35,000 पुट्ठे का रेट है, ना कोई 30,000 पुट्ठे का रेट है, ना कोई 28,000 रुपया रेट है, ना कोई 27,000 रुपया रेट है। हर अमीर गरीब सीजन लगाए और हर अमीर गरीब मेरे पर भी कुर्बानी करें। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाट चाहिए ये 5 लाख रुपए के अंदर भाई मेरे आपको पूरी लाट देंगे। 25,000 पुट्ठे के हिसाब से आप माशाल्लाह 5 लाख रुपए के अंदर घर की माशाल्लाह भाई मेरे 20 कुर्बानियां करें। और इनका आपका 8 से 9 माह या 10 माह भी आपको पता है ईद को पड़े हुए हैं। आप फी बकरे का कितना खर्चा लगाएं, सिर्फ और सिर्फ 4 से 5,000 रुपया आपका फी बकरे का खर्चा आएगा। 7,000 रुपये लगा लें, 10,000 रुपया भी बकरे का खर्चा लगा लें। ये बकरा आपको पड़ता है कितने का 35,000 रुपये का 10,000 खर्चा लगा के। जब अगर आपका एक बकरा लाख का, 1.25 लाख का, 1.5 लाख रुपए का सेल होता है तो कम से कम भाई मेरे अगर आपको 8 से 9 माह के अंदर आपको अगर 20 लाख रुपए की बचत हो जाती है, ये तो मेरे पर भी साइड बिजनेस है। आप जो दूसरा बिजनेस करते हैं वो भी करते रहें।
لیکن اس کے اندر اس وجہ سے نفع ہے کیونکہ ان کو پالنا رکھنا یہ بھائی میرے ہمارے نبی کی سنت ہے. ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی. اور جب آپ پال کھلا کے اگر ان کی قربانی کریں گے نا، آپ 5 لاکھ روپے کے اندر ماشاءاللہ عید تک 20 قربانیاں کر لیں گے اور اس کے اندر آپ کو ڈبل ثواب ملے گا. اور جتنے بھی دوست میری ویڈیو پردیس ملک سے دیکھ رہے نا بھائی میرے، اگر آپ کا کوئی عزیز ہو گیا، جیسے اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ہو گیا، اگر وہ پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے، اگر آپ کے بیٹے کوئی بھی بندہ ہے، آپ ان کو اس طرح کا ایک چھوٹا سا سیزن کا ریوڑ لے کے دے دیں، انشاءاللہ آپ کے خود کے بکرے بھی بچ جائیں گے اور اس کے اندر آپ کو نفع ہی آئے گا. اور جو آپ کا پیسہ ضائع برباد کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کا میرے پر بھی بچ جائے گا. کسی سے بھی آپ مال لیں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ مال میرے سے لیں. بھائی یوٹیوب پر بھرے ہوئے ہیں، فیس بک پہ بھرے ہوئے ہیں لوگ، آج کل فراڈ بھی کافی زیادہ ہے. خدا را آپ ان سے بچیں. آپ ایک لیگل بندے کے ساتھ رابطہ کر کے گوٹ فارمنگ کریں، سیزن لگائیں، کیونکہ ہمارا کام کاروبار دادا پر دادا سے، تو آپ 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہوں گے. اگر آپ دوستوں کو اس کے علاوہ یہ تو میں سیمپل آپ کو 20 بکرے دکھا رہا ہوں. اگر آپ دوستوں کو اس کے علاوہ بچوں والی بکریاں چاہیے، اگر آپ کو مندرے چھترے چاہیے، اگر آپ کو جس نسل کا اور مال چاہیے، تو یہ ہمارا فارم ہے، 24 گھنٹے کھلا ہوا ہے. یہ ادھر ہمارے پاس مکینی بھی بکریاں فارسل ہے، اس کے اندر ابلک بیتل ہے اور اس سائڈ کے اوپر ٹیڈیاں اور مزید مال تھوڑا سا چرائی کے اوپر گیا ہوا ہے. کسی قسم کی ہیلپ چاہیے بغیر لالچ، بغیر کسی قسم کے، تو آپ ہم سے رہنمائی کریں. آپ ہمارے ساتھ ایک دفعہ رابطہ کریں گے نا تو انشاءاللہ آپ کو بڑا بھائی میرے فائدہ دیکھنے کو ملے گا. ہم روزانہ ویڈیو لگاتے ہیں، روزانہ کی بنسبت آفریں دیتے ہیں. ہمارا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، ہمارا ریٹ سستا ہوتا ہے، مال جلدی بھائی میرے سیل ہو جاتا ہے. ہماری خود کی بریڈ ہوتی ہے، ہماری خرید تو بھائی میرے بالکل ہوتی بھی نہیں ہے. تو جو لینا چاہتے ہیں جو جلدی رابطہ کریں گے اس لاڑ کے مالک ہوں گے. باقی ہاں منڈی کی بھی میں آپ کو اپڈیٹ دوں گا. کل ہفتے کے دن بھائی میرے جو منڈی ہے نا وہ ڈیرہ غازی خان جہاز چوک والی ہے. اگر آپ کو چھوٹے بچے چاہیے، اگر آپ کو بڑے بچے چاہیے، تو آپ خلیل بھائی کے ساتھ رابطہ کر کے آپ منڈی کا بھی وزٹ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ خلیل بھائی آپ کے ساتھ بھرپور اور انشاءاللہ بھائی میرے پورا تعاون کرے گا. آپ 20 بکرے دوں گا آپ کو 5 لاکھ روپے کے 25,000 روپے کے حساب سے. اگر آپ اس کے اندر 10 چاہیے تو وہ میں نے آپ کو دینے 27,000 روپے کے حساب سے. اگر آپ اس میں سے 5 چاہیے تو وہ آپ کو دینے 28,000 روپے کے حساب سے. اگر آپ کو اس میں 2 چاہیے، 1 چاہیے، تو وہ ہم نے آپ کو دینا 30,000 روپے کا بچہ. لیکن جب ویڈیو لگاتے ہیں جو دوست لاٹ پرچیزنگ کرتے ہیں نا تو وہ بھائی میرے فائدے کے اندر رہتے ہیں کیونکہ وہ لاٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور ہمارے پیج کو بھی فالو کر لیں تاکہ مزید خلیل گوٹ فارم کی طرف سے نئی ویڈیو اور اچھا خلیل بھائی آپ کو انشاءاللہ بھائی میرے شوق کرواتے رہیں گے. باقی یہ بکرے بڑے بہترین ہیں. آپ دوست جلدی رابطہ کریں گے تو ایسی چیزیں اور ایسا ریوڑ اور ایسا ریٹ، کیونکہ آپ دوستوں کو بھائی میرے بار دوبارہ کہہ رہا ہوں دیکھنے کو نہیں ملے گا. باقی آپ نے ہماری محنت بھی دیکھنی ہے اور زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے، زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. کل ہماری ویڈیو ہوگی وہ صرف بھائی میرے ماشاءاللہ سے مکھی جنی بکریوں کے اوپر ہوگی. بکریاں پریگننٹ جو 1.5 سے 2 مہینے والی ہے وہ آپ کو دکھائیں گے. باقی منڈی پہ آنا چاہتے ہیں، دوبارہ کہہ رہا ہوں میں کل منڈی میں خود بھی جاتا ہوں تو آپ میرے ساتھ رابطہ کریں. باقی ادھر بھی فراڈی دھوکے باز ٹھگ بندے منڈی میں بھرے رہتے ہیں. تو آپ ہمارے ساتھ ہوں گے نا تو ہر چیز کی انشاءاللہ سے آپ دوستوں کو سہولت بھی میسر کریں گے اور ہماری جو نا ہر چیز کی بھائی میرے انشاءاللہ سے آپ دوستوں کو گارنٹی وغیرہ بھی دیں گے. باقی چیزیں ایسی رکھو کہ پتہ چلے ماشاءاللہ سے. ٹھیک ہے، آپ چیک کر لیں اور اپنے بھائی کو دیجیے اجازت. اوکے دوستو، اللہ حافظ. یہ چیزیں آپ دوبارہ بھی ایک دفعہ نظر گھما کے چیک کر لیں. ٹھیک ہے.